अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स। आप देख रहे हैं असलान ऑफिशियल यूट्यूब चैनल। सबसे पहले तो मेरी उनसे रिक्वेस्ट है जिन्होंने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और लाइक करें। आज की वीडियो है एग्रीकल्चर ग्रेजुएट्स के लिए, स्पेशली वो स्टूडेंट्स जिन्होंने रिसेंटली अपनी बीएससी फिनिश की है या बीएससी लास्ट सेमेस्टर में है और 8th सेमेस्टर में है और वो एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि उनकी डिग्री 6 to 8 मंथ कंप्लीट हो जाएगी और विदाउट वेस्टिंग देयर टाइम वो जर्मनी के अंदर किसी यूनिवर्सिटी में मास्टर प्रोग्राम में अपनी स्टडी कंटिन्यू करना चाहते हैं। तो सबसे पहले मैं आपको इसके बारे में डिटेल से डिस्क्राइब करूंगा कि आपने मास्टर प्रोग्राम जो यूनिवर्सिटी के अंदर कैसे सर्च करना है, कौन कौन से डॉक्यूमेंट्स चाहिए होते हैं और आपने कैसे अप्लाई करना है। पहला स्टेप होता है कि आपने जर्मन एम्बेसी इस्लामाबाद से अपॉइंटमेंट बुक करनी है, क्योंकि पाकिस्तान में एक डिलेइंग प्रोसेस है। एक समटाइम 8 to 10 मंथ्स लग जाते हैं आपकी अपॉइंटमेंट आते हुए। तो बेहतर है कि एज सुन एज पॉसिबल आप अपनी एक अपॉइंटमेंट बुक कर लें। दूसरा स्टेप होता है कि आपने अपने डॉक्यूमेंट्स की टेस्टेशन करवानी होती है। जो आपकी मैट्रिक और एफएससी की ट्रांसक्रिप्ट्स हैं वो आपके कंसर्न जो बोर्ड हैं उनसे टेस्टेशन होएगी और जो बीएससी की ट्रांसक्रिप्ट्स हैं वो पाकिस्तान हायर एजुकेशन कमीशन इस्लामाबाद से आप टेस्टेशन करवा लेंगे। जब आपकी टेस्टेशन कंप्लीट होगी फिर आपने इन अपने डॉक्यूमेंट्स को फोटोकॉपी करवानी है और एक कंप्लीट सेट की नोटरी पब्लिक से आपने टेस्ट करवानी है विद ओथ कमिश्नर की स्टैंप के साथ। आप कचहरी में जाएंगे, जो बाहर लोग बैठे होते हैं काम करने वाले स्टाम्प फरोश या और आप इनसे कांटेक्ट करें, ये आपको अटेस्टेशन करवा देंगे उनकी। तो इस तरह आपकी अटेस्टेशन कंप्लीट होगी। थर्ड स्टेप ये है कि आपने इंग्लिश सर्टिफिकेट अपने करना है, आइट्स कंप्लीट करना है। ये आइट्स आपके लिए बड़ा हेल्पफुल होएगा अगर आप इसको कर लें, क्योंकि आप किसी भी इंटरनेशनल प्रोग्राम में आप जब आप अप्लाई करते हैं, कहीं भी अप्लाई करते हैं, तो ये मैंडेटरी होता है। ये एक उनकी पहली रिक्वायरमेंट है। इसका मतलब है कि आप इस चीज़ को अश्योर करते हैं कि यू आर कॉम्पिटेंट इनफ कि आपकी स्पीकिंग, राइटिंग और लिसनिंग इंग्लिश लैंग्वेज के साथ आप अच्छी तरह हैंडल कर सकते हैं। ये आपने इंग्लिश सर्टिफिकेट भी कर लिया। नेक्स्ट स्टेप है कि आपने किस यूनिवर्सिटी में किस प्रोग्राम में अप्लाई करना है, कौन सा प्रोग्राम आपकी स्किल्स और इंटरेस्ट के साथ मैच कर रहा होता है। आज मैं आपको सबसे पहले बताऊंगा कि यूनिवर्सिटी बोन के अंदर जो एग्रीकल्चर प्रोग्राम है उसके बारे में डिटेल के साथ। यूनिवर्सिटी बोन के अंदर जो एग्रीकल्चर प्रोग्राम है उसका नाम है एग्रीकल्चर साइंसेस एंड रिसोर्स मैनेजमेंट इन ट्रॉपिक्स एंड सब ट्रॉपिक्स। ये वन ऑफ द टॉप 10 जो यूरोप के अंदर प्रोग्राम्स हैं उनमें रैंक करता है। ये प्रोग्राम आपको एक तो ये 2 साल के लिए फ्री प्रोग्राम है, इसकी कोई फ़ी आपको पे नहीं करना पड़ती। सेकंड ये है कि आपको ये अपॉर्चुनिटी प्रोवाइड करता है कि आप इंटरनेशनल कल्चर में आएँ, यहाँ इनके साथ इंटीग्रेट होएं, इंटरनेशनली कम्पीट करें, खुद को ग्रूम करें और आप ज़्यादा लर्न करें। अब हम देखते हैं कि आपने इसमें अप्लाई कैसे करना है। आप सिंपल गूगल में लिखेंगे एग्रीकल्चर साइंसेस एंड रिसोर्स मैनेजमेंट इन ट्रॉपिक्स एंड सब ट्रॉपिक्स, एब्रीवेटेड एज आर्ट्स, ARTS आर्ट्स। आपको इसकी डिटेल आ जाएगी। आपने जब आप इस प्रोग्राम के लिए अप्लाई करते हैं तो आपको डॉक्यूमेंट्स चाहिए होती हैं। एक आपने प्रोफेशनल CV आपने तैयार करनी है। उसके बाद आपने 2 रिकमेंडेशन लेटर्स अपने डिपार्टमेंट से अपने किसी अपने प्रोफेसर से बनवा लेते हैं जो, और उसके बाद आपने एक प्रपोज़ल तैयार करनी है 1 or 2 पेजेस की। प्रपोज़ल के लिए ये है कि आप अपने जो प्रोफेसर्स हैं उनके साथ कॉन्टैक्ट करें, वो आपकी हेल्प कर सकते हैं कि आपने प्रपोज़ल कैसे तैयार करनी है। वो उसमें आप इंडिकेट करते हैं, इनको एश्योर करवाते हैं कि मैं इस चीज़ के अंदर इंटरेस्टेड हूँ, तो वहाँ आके मैं अपनी ये रिसर्च इस फील्ड में कंटिन्यू करना चाहता हूँ। ये आपके पास चीज़ें होनी चाहिए। डॉक्यूमेंट्स आपने ऑलरेडी अटेस्ट किए होते हैं, तो इसका कंप्लीट आपने सेट बना के आपने एप्लीकेशन के ऊपर एड्रेस दिया होएगा, आप उस एड्रेस पे आपने पोस्ट कर देंगे। आपने अप्लाई कर दिया। अप्लाई करने के बाद मेरी आपसे BSc के स्टूडेंट्स से स्पेशली एक रिक्वेस्ट है कि आपके पास बहुत टाइम होता है। हम भी उसी कल्चर से आए हैं, हम बहुत सारा टाइम ज़ाया कर रहे होते हैं जो उस वक्त हमें समझ नहीं आ रही होती, लेकिन बाद में हमें लेटर ऑन इस चीज़ को रियलाइज़ होता है कि हमें
اپنے ٹائم کو اچھے سے یوٹیلائز کرنا چاہیے تھا. آپ کو چاہیے کہ آپ BSc کے دوران اپنی پلیز رائٹنگ اسکلز امپروو کر لیں. آپ کو پتہ ہونا چاہیے ناٹ پروفیشنل بٹ ایٹ لیسٹ پریلیمنری جو ریکوائرمنٹس ہیں ان کے ایک رپورٹ رائٹنگ کے آپ کو سارا پتہ ہونا چاہیے. سائنٹیفک رائٹنگ آپ کی تھوڑی سی امپروو ہونی چاہیے تاکہ آپ ایک اگر آپ کو رپورٹ لکھنا پڑے, آپ کو سائنٹیفک کوئی چیز لکھنا پڑے, آپ اس کے بارے میں لکھ سکیں. سیکنڈ چیز یہ ہے کہ آپ اپنی پریزنٹیشن سکلز کو امپروو کریں. ہم یہاں دیکھتے ہیں کہ موسٹلی جو ہمارے اسٹوڈنٹس آتے ہیں ان کو پریزنٹیشن فارمیٹنگ اور دوسری انٹرنیشنلی جو ان چیزوں کی ہم میں ویکنیسز ہوتی ہیں, تو ہمیں چاہیے کہ اس چیز کو بھی امپروو کریں کیونکہ ہم یہاں انٹرنیشنلی اسٹوڈنٹس کے ساتھ کمپیٹ کر رہے ہوتے ہیں. تو یہ بہتر ہوتا ہے کہ ہم آلریڈی ویل پریپیئرڈ ہوں تاکہ جب ہمیں بعد میں کوئی نیگیٹو کریٹکس نہ ملیں یا ہمیں کوئی ایسی کوئی ہمارے جو نا بات نہ سننے کو آئے. تو ہم نے اپلائی آلریڈی کر دیا ہوا ہے. اپلائی کرنے کے بعد ود ان 2 months آپ ایڈمیشن لیٹر آپ کو مل جاتا ہے. ایڈمیشن لیٹر جب آپ کو مل جائے تو آپ کو یہ نیکسٹ ایشورٹی کروانی ہوتی ہے یونیورسٹیز کو کہ آپ کے پاس فائنینشلی آپ کے پاس اتنے پیسے ہیں کہ آپ اپنی 2 سال کے لیے اسٹڈی کنٹینیو یہاں کر سکتے ہیں. اس کے لیے ہے کہ آپ نے تقریباً 9,000 یورو یہاں آپ نے اکاؤنٹ میں ٹرانسفر کرنے ہوتے ہیں. وہ پیسے آپ کے لیے 1 سال کے لیے یہاں یہ بلاک ہوتے ہیں. وہ بلاک اس لیے کرتے ہیں کہ آپ کے پاس آپ کو یہاں کسی قسم کی پریشانی نہ ہو. انیشلی اگر آپ کو کوئی کسی پیسوں کی ضرورت پڑے تو آپ وہ پیسے یوز کر سکتے ہیں. وہ آپ کے اپنے پیسے ہوتے ہیں. جب آپ یہاں آتے ہیں ان پیسوں کو سلولی آپ نکلوا کے اپنے واپس بھی بھیج سکتے ہیں یا پرسنل یوز کے لیے واٹ ایور یو وانٹ ٹو ڈو آپ وہ کر سکتے ہیں. تو اس کے لیے آپ کو آج کل فنٹیبا سے آپ آرام سے کپل آف ڈیز کے اندر یہاں پیسے ٹرانسفر کر سکتے ہیں. جب آپ کے پیسے یہاں ٹرانسفر ہو جائیں گے تو آپ کے پاس ایک اسٹیٹمنٹ آ جائے گی کہ آپ کے اکاؤنٹ میں اتنے پیسے ہیں, آپ اپنی 2 سال کے لیے اسٹڈی کو افورڈ کر سکتے ہیں. پھر اتنی دیر میں آپ کی اپوائنٹمنٹ قریب آ رہی ہوتی ہے. آپ کہیں اپلائی بھی کر چکے ہوتے ہیں, آپ کے پاس ایکسیپٹنس لیٹر بھی آ چکا ہوتا ہے, آپ کے پاس پیسوں کی سیکیورٹی بھی آپ کے پاس اسٹیٹمنٹ آ چکی ہوتی ہے کہ آپ کے پاس اتنے پیسے ہیں, اپنی اسٹڈی کنٹینیو وہاں آپ کر سکتے ہیں. اب آپ ٹائم ہوتا ہے کہ آپ نے ایمبیسی جو ہے نا آپ نے انٹرویو کے لیے جانا ہے. اپنی پریپریشن کے ساتھ کمپلیٹلی آپ انٹرویو کے لیے جائیں, انٹرویو دیں اور ود ان 1 month انشاءاللہ آپ کو جو ہے نا ویزا مل جاتا ہے. اس کے بعد جب آپ نیکسٹ اسٹیپ ہے کہ جب آپ جرمنی آتے ہیں تو جرمنی کے اندر کون سے جو ہے نا آپ کو انیشلی مسائل ہوتے ہیں, کون سے آپ کو پرابلمس دیکھنا پڑتی ہیں یا جو بھی چیزیں ہیں یہ آپ کو میں نیکسٹ ویڈیو کے اندر ڈیٹیل سے آپ کو میں ایکسپلین کروں گا. آپ کو منتھلی ایکسپینسز کتنے ہوتے ہیں, آپ کے پاس جاب کی اپرچونیٹیز کتنی ہوتی ہیں, کیونکہ آپ کو انیشلی لینگویج نہیں آ رہی ہوتی, آپ کو انٹیگریٹ کلچر کا نہیں پتہ ہوتا, تو آپ کو کون سی ایزیلی آپ کو اپرچونیٹیز مل جاتی ہیں. یہ سارا اس لیے میں بتا رہا ہوں کیونکہ ہمیں جو پرابلمس ہوئی تھیں, ہم نے جو مشکلات جب ہم آئے تھے ہم نے دیکھی. میں نہیں چاہتا کہ جو بھی اسٹوڈنٹس ہمارے آئیں وہ اس چیز کو فیس کریں. آلریڈی انہیں ان چیزوں کا پتہ ہونا چاہیے. تو میں آپ کو ریکمینڈ کروں گا ہائی پلیز آپ یہ یونیورسٹی بون کے اندر ماسٹر پروگرام میں آپ کنٹینیو کریں. لازمی زبردست پروگرام ہے. جب آپ ماسٹر کمپلیٹ کرتے ہیں تو 80% مور دین 80% آپ کے چانسز ہوتے ہیں کہ آپ اپنی ڈاکٹریٹ کمپلیٹ جو ہے نا وہ ڈگری کنٹینیو کر سکیں. تو اگر آپ کو ڈاکٹریٹ یہاں یا PhD آپ کو یہاں مل جاتی ہے تو آئی تھنک کسی بھی سوسائٹی کے لیے, کسی بھی پیرنٹس کے لیے یہ پراؤڈ مومنٹ ہوتا ہے. تو آپ سب سے ریکویسٹ ہے کہ پلیز آپ لک فارورڈ. اللہ تعالیٰ آپ سب کو جو ہے نا آپ کے لیے آسانیاں پیدا کرے اور آپ کو کامیاب کرے. پلیز چینل کو سبسکرائب کیجیے گا اور زیادہ سے زیادہ ویڈیو کو شیئر کیجیے گا اور لائک کیجیے گا. تھینک یو ویری مچ. اللہ حافظ.